हमारे साथ ये मौलवी हजरात हर मोड़ पर हर मौके पर धोखा करते हैं। ये इतने अखलाकी तौर पर गिर चुके हैं कि अब एक इंसान है वो मर गया है, कम अज कम अब उसको तो माफ कर दो, लेकिन ये उसको भी माफ नहीं करते। आप कहेंगे कि वो कैसे? नमाज जनाजा एक आखिरी हमदर्दी है इंसान के साथ। हमारी उस भाई के साथ जो आखिरी हमदर्दी है वो यही नमाज जनाजा ही है ना। तो नमाज जनाजा में धोखा, इतना बड़ा धोखा कि शायद आपने जिंदगी में कभी ना सुना हो। नमाज जनाजा में धोखा, और ये अखलाक से गिरे हुए हैं, धोखा करते हैं। क्या धोखा है मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। ये नबी इस्लाम की गुस्ताखी कर रहा है। ये बता रहा है कि ये उलमा मैयत से धोखा करते हैं कि मैयत के लिए दुआ नहीं करते। ये कहते हैं अल्लाहुम्मा मग़फ़िर लि हय्यिना व मय्यितिना, जिंदों को बख्श दे, मुर्दों को बख्श दे। इस मैयत के लिए तो तुम दुआ कर ही नहीं रहे, तुम उसके साथ धोखा कर रहे हो। सवाल ये पैदा होता है कि आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने जिस सहाबी का जनाजा पढ़ा तो नऊज़ बिल्लाह क्या नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने धोखा किया? ये तो आप अलैहिस्सलाम ने ख़ुद तालीम दी है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला फरमाते हैं कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा सल्ला अल जनाज़ती, जब भी आप अलैहिस्सलाम जनाजा पढ़ते फरमाते अल्लाहुम्मा मग़फ़िर लि हय्यिना व मय्यितिना व शाहिदिना व गायबिना, जिंदों को बख्श दे, मुर्दों को बख्श दे, हाज़रीन को बख्श दे जो गायब हैं, जो बच्चे हैं, जो जवान है, जो मर्द है, जो औरतें, सबको बख्श दे। ये आप अलैहिस्सलाम ने दुआ सिखाई है। तो ये नऊज़ बिल्लाह आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी कर रहा है और कह रहा है कि धोखा करते हैं। जो मुसलमान नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत पर अमल कर रहा है तुम उसको धोखेबाज कह रहे हो। तुम तो इनडायरेक्टली नबी अलैहिस्सलाम के तरफ इस तरह की बातें कर रहे हो। और ये रिवायत आपको मिशकात में मिलेगी 1675, अबू दाऊद में मिलेगी आपको, इब्ने माजा में मिलेगी आपको, तिरमिज़ी में मिलेगी आपको। 4 किताबों में ये रिवायत है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है अल्लाहुम्मा मग़फ़िर लि हय्यिना व मय्यितिना। आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ये पढ़ते थे। तो इसने कितनी बड़ी गुस्ताखी की। नमाज जनाजे की नियत की जाती है। नमाज जनाजे की नियत 4 तकबीरात नमाज जनाजा फर्ज किफाया, मुंह काबा शरीफ के पीछे इमाम के और सना वास्ते अल्लाह ताला के और दुआ वास्ते हाजिर मस्जिद की। आप सब से ये सवाल है कि ये जो मैंने नमाज जनाजे में नियत की है कि दुआ वास्ते हाजिर मस्जिद, ये कौन सी दुआ है? अल्लाहुम्मा मग़फ़िर लि हय्यिना, यही है या कोई और है? अल्लाहुम्मा मग़फ़िर लि हय्यिना व मय्यितिना व शाहिदिना व गायबिना व सगीरिना व कबीरिना व ज़करिना व उनसा, यही है या कोई और है? पहली बात तो ये है कि आप नियत को बिदअत कहते हैं। ये वहाबी मौलाना नियत को बिदअत कहते हैं। जिसको ये बिदअत कह रहे हैं उसी को बैस बना रहे हैं। भाई कुछ शर्म करो, कुछ हया करो। बिदअत भी कह रहे हो नियत को, और कह रहे जनाब अली ये नियत करते हैं हाजिर इस मैयत के लिए। पहली बात ये कि हम नियत करते हैं नमाज जनाजा फ़र्ज़ किफ़ाया 4 तकबीरों के। अगर कोई कहता है हाजिर इस मैयत के लिए तो वो कहे अपनी मर्ज़ी से, लेकिन क्या आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जो जनाजा पढ़ा जिसमें अल्लाहुम्मा मग़फ़िर लि हय्यिना व मय्यितिना थे, तो क्या आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम उस सहाबी को भूल गए? आप अलैहिस्सलाम ने नऊज़ बिल्लाह उनसे धोखा किया। आपने अपने लिए दुआ की, सहाबा के लिए दुआ की, आपने उस सहाबी के लिए दुआ ही नहीं की। ये कहना चाह रहा है। तो जो शख्स नबी अलैहिस्सलाम की इस हदीस पर अमल करते हुए अल्लाहुम्मा मग़फ़िर लि हय्यिना व मय्यितिना पढ़ रहा है तो इसके नज़दीक वो धोखा कर रहा है। और दलील क्या दे रहा है जनाब? नियत जो आप करते हैं उसमें हाजिर मैयत कहते हैं। भाई आप नियत को तो बिदअत कहते हैं, फिर उसको दलील कैसे बनाते हैं? दूसरा, नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम कहते हैं हमारे जिंदों को और हमारे मुर्दों को, तो वो जो फौत हुआ भी हमारा ही है। अपने लिए भी दुआ है, उसके लिए भी दुआ है। और इब्ने माजा और अबू दाऊद में अल्फाज हैं कि या अल्लाह हमें इसके अजर से महरूम न रखना और इसके बाद हमें फितने में न डालना। यानी हमने इसका नमाज जनाजा पढ़ाए, हमें इसका अजर भी अता फरमा। तो उसमें आप अलैहिस्सलाम ने अपने आप को शामिल किया। तो नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ज़्यादा जानते हैं कि ये मौलवी ज़्यादा जानता है। धोखा करते हैं, अखलाक से गिरे हुए हैं। ये किसको कह रहा है? तू अपना अखलाक ठीक कर। आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने नमाज जनाजा में मुख्तलिफ दुआएँ मांगी है। उसमें से एक दुआ ये भी है, नमाज जनाजा में दुआ फ़र्ज़ नहीं है,
بخاری میں حدیث ہے کہ نجاشی کا آپ علیہ السلام نے جنازہ پڑھا، صرف 4 تکبیریں کہیں، تو آپ علیہ السلام نے بعض اوقات تو کچھ پڑھا ہی نہیں، صرف تکبیریں کہی ہیں، اور کہیں پڑھا ہے تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ایک ہی دعا مانگی، جب بھی مانگی آپ علیہ السلام نے ایک ہی دعا مانگی۔ دھوکہ تو یہ لوگ کر رہے ہیں کہ آپ علیہ السلام کی مختلف دعائیں جمع کر کے میت پر پڑھتے ہیں اور زندوں کو تکلیف دیتے ہیں۔ 45 منٹ کا ان کا جنازہ ہوتا ہے، لوگ بے ہوش ہوتے ہیں، لوگ ان کو گالیاں دیتے ہیں۔ رمضان میں انہوں نے جنازہ پڑھایا، شہر میں میرا دوست گیا، کہتا ہے نماز پڑھ کے جو نکلے لوگ آدھا پونا گھنٹہ گرمی میں انہوں نے جنازہ پڑھایا، لوگ باہر گالیاں دے رہے تھے ان کو، اور ہمارے ہاں انہوں نے جنازہ پڑھایا، لوگ بے ہوش ہو گئے۔ نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی معاذ بن جبل نے عشاء کی نماز پڑھائی، اس میں سورہ بقرہ شروع کر دی۔ ایک صحابی آئے کام کاج کر کے تھکے ہوئے تھے، انہوں نے دیکھا کہ اتنی لمبی صورت انہوں نے پڑھ لی، وہ نماز چھوڑ کے اپنی پڑھ کے چلے گئے۔ تو دیگر صحابہ نے کہا کہ وہ منافق ہو گیا کہ اس نے نماز چھوڑ دی۔ اس نے کہا نہیں، میں حضور کو شکایت لگاؤں گا۔ اس نے نبی علیہ السلام کو جا کے بتا کہ اتنی لمبی صورت انہوں نے پڑھی ہے۔ آپ علیہ السلام افتان، کیا لوگوں کو تم فتنے میں ڈال رہے ہو؟ چھوٹی صورتیں پڑھا کرو، سورہ ضحیٰ پڑھو، سورہ شمس پڑھو، سورہ لیل پڑھو، سورہ اعلیٰ پڑھو، یہ آپ علیہ السلام نے تعلیم دی ہے۔ اور ایک صحابی نے عرض کیا رسول اللہ میں فجر کی نماز نہیں پڑھتا اس کے پیچھے، ایک صحابی کے پیچھے، اس لیے لمبی نماز کرتا ہے۔ تو آپ علیہ السلام بہت سخت ناراض ہوئے۔ انس فرماتے ہیں کہ آپ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ تم لوگوں کو فتنے میں ڈال رہے ہو، جب تم امام بنو تو مختصر نماز پڑھاؤ، اور جب اکیلے نماز پڑھ رہے ہو جتنی لمبی چاہے نماز پڑھو، تو تم امام بن کے ایک نماز مختصر ترین نماز ہے، سب سے مختصر ترین نماز نماز جنازہ ہے، صرف 4 تکبیریں ہیں، بیچ میں ثنا کر لیں تھوڑی سی اور دعا کر لیں مختصر سی اور سلام۔ مختصر ترین تمام نمازوں میں مختصر ترین نماز کے نماز جنازہ ہے۔ اور یہ دھوکہ کیسے دیتے ہیں؟ پونا گھنٹہ نماز جنازہ۔ یہ وہ ہے جو دھوکے باز ہیں، نبی علیہ السلام کے طریقے کو چھوڑ کے ساری مکس کر دیتے ہیں۔ بھئی آپ مجھے یہ بتائیں، کوئی یہ بھی دھوکہ دے سکتا ہے کہ آپ علیہ السلام نے اللہم اغفر لحینا یہ بھی پڑھو، دوسری دعائیں پڑھی ہو اللہم اغفر لہو ورحمہ یہ بھی آپ علیہ السلام نے دعا پڑھی ہو؟ تو آپ دکھائیں ہمیں، آپ روایت دکھائیں کہ جس میں آپ علیہ السلام نے ساری دعائیں پڑھی ہیں۔ آپ تو لوگوں کے پیٹ خراب کر رہے ہیں۔ اگر کوئی یہ شخص کہے کہ نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے عشاء کا کھانا یہ کھایا ہے وہ کھایا، سارے کھانے کا ایک ہی رات میں کھائے گا، پیٹ خراب ہو جائے گا، کہ یہ دین ہے، یہ سمجھ ہے، بے وقوفی ہے، جہالت ہے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ناراضگی ہے کہ ایسے اماموں پر جو لمبی نمازیں پڑھاتے ہیں۔ فرض نماز کے لیے یہ ہے کہ آپ نے مختصر پڑھنی ہے، یہ تو فرض ہی نہیں ہے، فرض کفایہ ہے۔ تو آپ اتنی لمبی نماز پڑھ لیتے ہیں، اور جو نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے آپ اس کے بارے میں اتنے گندے الفاظ کہتے ہیں، اخلاق سے گرے ہوئے ہیں، دھوکہ دے رہے ہیں۔ یہ انڈائریکٹلی نبی علیہ السلام کی گستاخی کر رہا ہے، اور اس مولانا نے بار بار یہ گستاخی کی ہے۔ مجھے آپ یہ بتائیں کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے جس صحابی کی نماز پڑھائی ہے اللہم اغفر لحینا و میتنا فرما کے، تو آپ علیہ السلام نے اسے دھوکہ کیا ہے، آپ نے اس کو چھوڑ دیا ہے۔ اس کے ساتھ کوئی دیگر ہمیں اسی روایت میں یا کسی روایت میں آپ بتائیں کہ آپ علیہ السلام نے یہ دعا بھی پڑھی ہے، دوسری ساتھ والی بھی پڑھی ہو۔ آپ علیہ السلام نے جب بھی پڑھی ہے تو اکیلی ایک ہی دعا پڑھی ہے،